मेरा भेणी अज़ान थई है ई वास्ते तो मैं नहीं चुप थई जो तोक गाली का मौका मिल वने। मैं खामोश कित वास्ते थई हाँ ताकि सारियां अज़ान का जवाब देवन। नमाज तो जन्नत है भी है दुनिया ची अखीं दी ठंडक ते दिल दा सकून है। उंदे कोल पहले जेड़ी ये अज़ान है ये रब दा सनीहा है ते जे ही अज़ान दा एहतराम किते जिवें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाए ई थोड़े जे वेले दे विच उन्हें ओ किते उंदे वास्ते नमाज कोल पहले जन्नत दी आफर है। चलो तो हुण मैं पहले इहो मसला समझेनी हाँ। देखो मेरे भेणी बहुत सारिया ने तो अज़ान को सुना अणसुना कर दिते ते कुछ ने विचों अंगूठे चुम अखीं को लैन ते बस जिले अज़ान ख़त्म थी है वल खिल बिल बई मच गई है। मेरा भेड़ी ये सारे तरीके ठीक है नहीं। अच्छा मेरे को पहले ये दसो अगर मैं तो सही हवाले नाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अज़ान दे जवाब देवन दा तरीका सिखावां दसां तुसां यकीन करे सो अमल करे सो अपने वडेरियां दे मौलवियां दे सिखाए अंगूठे चुमण वाले तरीके छुड़े सो। तो मेरे भेणी अगर नबी सही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरमान दी तुसां लाज रखें वे यकीन करें वे तो हदीस की किताब सही मुस्लिम दा हवाला आई वे तुसां वन के चेक कर गिने कहीं को पुछ गिने कि ये तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाए कोई इनकार दी जुर्रत न करे सी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है कि जेड़े मुअज्जिन अज़ान देवे ते जेड़ा शख्स उंदे नाल नाल उवें जवाब देवे जिले मुअज्जिन आदे अल्लाहु अकबर ते तुसीं क्या आखो अल्लाहु अकबर वल जेड़े मुअज्जिन ए पढ़ दे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह ते तुसीं क्या पढ़ो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। वल जेड़े मुअज्जिन आदे अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह तुसां भी इहो आखो अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ना इत्थां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने ना इत्थां अंगूठे चुम के अखीं को लावने ए कोई कह नहीं क्यों दरूद क्यों नहीं पढ़ना उनका भी टाइम है वो आखिर च। वल इंदे बाद जेड़े ले मुअज्जिन ए आदे हय्या अलस सलाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंदा जवाब क्या सिखाए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। दू है हय्या है कि हय्या अलस सलाह है कि हय्या अलल फलाह इन्हें दुआ को आदन हय्या अलतैन ये हय्या अलतैन हय्या अलस सलाह ते हय्या अलल फलाह दा जवाब क्या है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह कहीं बुराई को बचन दी हिम्मत कहनी कहीं नेकी को करन दी ताकत कहनी मगर सारियां तेरे तौफीकां दे नाल। इंदे बाद ए पढ़ने वल जिले मुअज्जिन ए आदे अल्लाहु अकबर नाल नाल तुसां इवें आखो अल्लाहु अकबर। जिले मुअज्जिन आखे ला इलाहा इल्लल्लाह तुसां भी क्या पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही मुस्लिम दे हवाले नाल साबित है आपने फरमाए जय सिद के दिल दे नाल खलूस दे नाल यकीन दे नाल एक कलिमात आखिन जिवें जिवें मुअज्जिन ने आखे जेड़ा तरीका दसा गए इवें आखे। शर्त यह है कि जेड़े इस्लाम दे बुनियादी 5 अरकान हैं नमाज रोज़ा ज़कात हज ते ईमान ए उंदे विच है पिया वो ए अमल कर गिने उंदे वास्ते जन्नत है। आपने फरमाए जै दिल नाल एक कलिमात पढ़ गिदन ओ जन्नत च दाखिल थी सी। अल्लाहु अकबर केड़ी शान है। हुण इंदे विच कोई हेरा फेरी जायज़ है गलत है ना। वल इंदे बाद दरूद पढ़ने दरूद केड़ा नमाज वाला जेड़ा सच्चा पक्का साबित है। ये झूठे जेड़े माही लखी फलाने तो को मिलते ना ये इवें समझो चाइना की पैदावार हैं इंडिया की पैदावार हैं हिंदुस्तान की पैदावार हैं ये ना पाकिस्तान दी ना इस्लाम दी इस्लाम दी नहीं ठीक है। इन्हां को बाज रवे जेड़ा दरूद पढ़दे अल्लाह दियां ॾार रहमतां उहदे ते नाज़िल थींदियूं। वल मुस्लिम दे हवाले नाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि जन्नत च एक मकाम है उनका नाम है वसीला वो एक बंदे को दिता वेसी। मैं उम्मीद करे ना
کہ وہ بندہ میں ہو ساں. تساں میرے واسطے این وسیلے دا سوال کرو. میں کوئی گال بڑی پیاری لگتی ہے تو کو وسیلے والی دعا ہی سکھینی ہے کہ درود دو بعد کی میں پڑھنی ہے. لیکن میرے بہنی ایک بیا مسئلہ ہی سمجھ آندے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا واسطے آدھیان جی میں ہے کہ ثم صلو لی الوسیلہ ولنال ایک بیا مقام محمود تا بھی اضافہ ہے. مسلم دے حوالے نال آپ نے فرمائے کہ جڑا میرے واسطے مقام محمود طلب کرے سی میں ان دی شفاعت پکی کرے ساں. اللہ اکبر. کیڑا فائدہ ہے اور دعا کیڑی ہے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. ان دے وچ بھی دو نمبری ذرا ماری ویندی ہے والدرجۃ الرفیعہ تے بے لفظ وہ ثابت کہنی انہاں دی اصل کہنی. ٹھیک ہے. ایویں فجر دی نماز دے وچ چلے آدھے الصلاۃ خیر من النوم مؤذن اولے بھی ایو آکھو الصلاۃ خیر من النوم. بعض آدن کے اقامہ اللہ و ادامہ یا صدقتا و بررتا. میرے بھینی یہ ثابت کہنی جی میں ہر چیز اچ ملاوٹ ہے اج دین اچ ملاوٹ تھی گئی ہے. اللہ دے واسطے دین کو خالص سکھو تاکہ سکھن کا کوئی فائدہ ہی تھی وے نہ کہ وہ سکھن ہی ضائع ونجے. اللہ اکبر. ہن اج تو بعد ایہو طریقہ رکھنے وے تے این طریقے کو دیکھو میں حوالہ تو کو دینی پیاں جڑے بغیر حوالے دے یا ایویں بیبیاں کول تے باچیاں کول تے مولویاں کول تے فلانے کول سنیا ہی وے نا سب چھوڑ دیو. اللہ تو حکومے کو خالص دین دی سمجھ دے وے عمل دے وے پیارے نبی دی شفاعت دے وے تے جنت وچ داخلہ دے وے.